वेलकम बैक। आगे बढ़ते हैं और मैं इस हवाले से सुहेल आपसे जानना चाहूँगा कि कौमी असम्बली ने 16,887 अरब रुपए का जो वफाकी बजट है वो बहरहाल मंजूर कर लिया गया है, लेकिन उसमें पेट्रोलियम लेवी के हवाले से आपके इल्म में है कि कुछ तरामीम तजवीज़ की थी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने और वो तरामीम उन्होंने वापस ले ली हैं और उसके बाद 60 से बढ़ाकर 70 रुपये जो है वो लेवी भी आयद कर दी गई है। आप क्या समझते हैं कि इसमें जो सूरत हाल है, अब पेट्रोलियम प्राइस यानी अब बिजली की बात करें तो पेट्रोलियम प्राइसेस कहां तक जाएंगे? इसे कहते हैं सज्जी दिखा के ना खबी मारना। खुदा का खौफ इनको ये होना चाहिए कि पहले ही 60 रुपए के रिकॉर्ड आपने पेट्रोलियम लेवी की शक्ल में एक जगह टैक्स वसूल कर रहे हैं और ये आज से सिर्फ ज्यादा अरसा नहीं, कोई 3 साल पहले तक पेट्रोल पर ये 12 रुपए फी लीटर था, हाई स्पीड डीजल पर 14 रुपए फी लीटर पेट्रोलियम लेवी मैक्सिमम दी जाती थी और अब 60 रुपए तक पहुंच चुकी है और फिर भी आप मुतमिन नहीं होते कि नहीं इस मुल्क के अवाम को मजीद नचोड़ा जा सकता है। मसला ये है कि अखराजात आप कंट्रोल नहीं करते, इनएफिशिएंसीज आप कंट्रोल नहीं करते, आप मैंडेट लेके आते हैं, आपकी जिम्मेदारी है। आप पब्लिक सेक्टर कंपनी जिनका सालाना नुकसान 800 अरब तक पहुंच चुका है, उन तमाम कंपनीज के अंदर आप अपनी मनमानी करते हैं, अपनी मर्जी के बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स लगाते हैं, अपनी मर्जी की भर्तियां करती हैं। रिजल्ट में उसका ये होता है कि वो अरबों रुपए का खसारा सालाना। अभी रिसेंटली वजारत खजाना ने जो स्टेट ऑन एंटरप्राइजेस से मुतल्लिक अपनी रिपोर्ट जारी की है उसके अंदर खौफनाक जो खसारा है वो रिपोर्ट किया गया है, 800 अरब से ज्यादा का खसारा है। तो अपनी वो खसारे वो नुकसानात जब IMF का दबाव आता है पूरा करने के लिए कि ये बेहतरीन तरीका है, मोटरसाइकिल वाले ने पेट्रोल डलवाना है, उसकी जेब से निकाल लो। गाड़ी वाले ने मजबूरी की हालत में पब्लिक ट्रांसपोर्ट नहीं है, उसने गाड़ी में यूज करना है, बच्चों को पिक एंड ड्रॉप करनी है, पेट्रोल डलवाएगा, उसकी जेब से निकाल लो। पहले बात की थी कि हम 80 रुपए करेंगे, शोर मचा चलेंगे, अब 10 रुपए कम कर दिए, चलेंगे लोग खुश हो जाएंगे। तो 70 रुपए की हद भी बहुत खौफनाक शरह है। मतलब ये कहाँ पे ऐसा होता है? और उससे पीछे कस्टम ड्यूटी है, उसके पीछे आपने 2-3 और टैक्सेस आपने IFM आप लेते हैं, उससे पहले आप उसके साथ साथ आप उनके मुख्तलिफ कंपनीज के मार्जिन लेते हैं। तो मतलब है कि आपने क्या निकालने हैं आवाम से। सही। और बजट के अंदर दावे जरूर किए गए थे, थोड़ा प्रेशर भी बिल्ड हुआ था, उसका जो चीज करने की थी चलिए ये भी आपने बढ़ा लिया कि इनकम टैक्स स्लैब जो आपने खौफनाक हद तक रिवाइज किए हैं वो उसका बहुत बुरा इम्पैक्ट आएगा अगस्त के महीने में कि सरकारी मुलाजमीन की जो तनख्वाहों में इजाफा हुआ है दूसरे हाथ से आपने वो निकाल लेने, जबकि जो प्राइवेट लोग हैं जिनमें मुख्तलिफ इदारों में काम करते हैं उनकी तनख्वाहें तो बढ़ी नहीं तो लेकिन कम अब जरूर हो जाएंगी। अब मजीद कम हो गई हैं, इन लोगों की तनख्वाहें कम हो गई जो प्राइवेट मुलाजमीन। अच्छा, इस पर सफीना पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में इजाफा ज़ाहिर होगा और उसकी वजह वो लेवी है, उस पर आते उस पर अपोजिशन ने भी एहतजाज किया। पहले पीपल्स पार्टी भी कुछ तरामीम लेकर आई, गो के उन्होंने वापस ले ली मुलाकातों के बाद। अब आप क्या समझती हैं, ना अपोजिशन की सुनी जाती है ना पार्लियामेंटेरियंस की, ये बजट किसके लिए है और मजीद कितना बोझ डाला जाएगा आवाम पर? पहली बात तो मैं इस चीज का एतराफ करती हूँ कि ये हुकूमत मेजरेबली फेल हुई है। जो इन्होंने एक्सपेक्टेशंस बना के जो अपना पोर्टफोलियो हाई किया था कि हमें लेके आए, पहले भी इनको इमरान खान साहब की हुकूमत गिराए जाने के बाद टाइम मिला और उसके बाद उन्होंने सोचा अब हम वो काम नहीं कर सकते जो हम प्रॉपर हुकूमत में आके करेंगे। इन्होंने अपना CV बड़ा अच्छा बिल्डअप किया था, लेकिन मुझे यकीन था कि ये इसको फुलफिल नहीं कर सकेंगे क्योंकि जो PMLN का पास रहा है वो तरक्की जो उस वक्त पाकिस्तान के अंदर इन्होंने सड़कें पुल बना के दिखा दी जब उस वक्त वो पाकिस्तान की बेसिक नेसेसिटी थी। लेकिन जो पाकिस्तान के अंदर अब मेजर जो वर्कआउट करने की जरूरत है वो पाकिस्तान के अंदर महंगाई है। मैं यहाँ पर रहते हुए, बरतानिया के अंदर रहते हुए, जब 1 पाउंड एंड सम पेंस पे हमारा पेट्रोल या डीजल जाता है तो हमारी चीखें निकल जाती हैं कि ओ माय गॉड ये बहुत है। आप कैन यू इमेजिन कि अगर 70 पाउंड यहाँ पर हो तो हम तो रह ही नहीं सके। ये मैं यहाँ पर बैठे हुए इतना मुझे खौफनाक किस्म की इमेजिनेशन होती है कि अगर मैं इस वक्त पाकिस्तान में हूँ तो मुझे बहुत ज्यादा सिर्फ और सिर्फ अपनी ट्रैवलिंग पे खर्च करना पड़ेगा, गाड़ी के पेट्रोल और डीजल पे स्पेंड करना पड़ेगा। मैं इस हुकूमत को तब क्रेडिबल मानती अगर ये इसको कंट्रोल कर सकते। इनके एक बस की बात नहीं है। ये लोग सिर्फ अपने मफादात के लिए आए हैं पाकिस्तान के अंदर इक्तदार को अपने आप को स्ट्रेंथन करने के लिए, अपने आप की जो है दोबारा इनकी जो रूट्स है अपनी मईशत बेहतर करने के लिए आए। ठीक है, ये पाकिस्तान की मईशत बेहतर करने के लिए नहीं आए, पाकिस्तान की मईशत के लिए पाकिस्तान की ठीक है, क्विकली प्लीज मुझे पाकिस्तान की खराब मैशियत करती है, इनको सूट करती है। अच्छा जुबैर अली खान, मैं आपसे ही, जाहिर है फाइनेंस बिल में ज़ाहिर टैक्सेस की जब हम बात करते हैं तो उसमें स्टेशनरी आइटम्स पर भी टैक्सेस आयद किए गए हैं और कलर पेंसिल बच्चों की, दीगर स्टेशनरी आइटम्स। तो गरीब का बच्चा आप पढ़ने से भी रहा, यानी इस हद तक पहले तो स्कूल की फीस गरीब आदमी पे नहीं कर पाता था, अब जो है वो स्टेशनरी आइटम्स पर भी टैक्स आयद कर दिया गया।
جی دیکھیے، ابھی آپ کہہ رہے تھے کہ نہ اپوزیشن کی سنی جا رہی ہے نہ پارلیمنٹیرین کی سنی جا رہی ہے. غریب کی آپ نے بات کی، یہ ملک غریبوں کا نہیں ہے، یہ ملک محسن نقویوں اور فیصل واڈاؤں جیسے لوگوں کا ہے. اس بجٹ میں بھی باقی تمام ترامیم میں جو تجاویز تھیں اپوزیشن کی تھی یا جس کی بھی تھی، وہ ایک طرف رکھی گئی ہیں. فیصل واڈا نے جو جو تجاویز دی ہے وہ مانی گئی. فیصل واڈا کی تجاویز بجٹ کے اندر بھی مانی گئی ہے. یہ ملک غریب کا نہیں ہے، یہ ملک پاکستان میں عام شہریوں کا نہیں ہے. یہاں پر صرف اور صرف کامیابی فیصل واڈا جیسے لوگوں کے لیے ہے. یہ ملک صرف اور صرف محسن نقوی جیسے لوگوں کے لیے ہے. غریب آدمی تو یہاں پر صرف اور صرف جو ہے وہ اس لیے یہاں پر بیٹھا ہے کہ یہاں کی جو اشرافیہ ہے ان کے اوپر حکمرانی کر سکے. اس وقت دو لوگ ہی پاکستان میں رہ رہے ہیں، یا تو وہ مجبور ہیں، وہ اس ملک سے باہر نہیں جا سکتے، وہ اس ملک کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں، وہ کسی نہ کسی وجہ سے اس ملک کے اندر پھنس چکے ہیں، یا وہ اس ملک سے باہر جانا نہیں چاہتے اور وہ اس وقت پس رہے ہیں. دوسرے وہ لوگ ہیں جو اس ملک میں موجود ہیں، وہ لوگ ہیں جو ان غریب لوگوں کے اوپر حکمرانی کرنے کے لیے یہاں پر موجود ہے. جب اس وقت کے جو حکمران ہیں یہ جب اپوزیشن میں ہوں گے، یہ تمام آپ کی وفاقی کابینہ آپ دیکھ لیں، یہ جو آئینی عہدے پر براجمان ہے پیپلز پارٹی کی قیادت، یہ سارے بیرون ملک ہوں گے. کوئی دبئی میں بیٹھا ہوگا، کوئی لندن میں بیٹھا ہوگا. ان تمام لوگوں کی پراپرٹیز جو ہے وہ بیرون ملک موجود ہیں. مسئلہ یہ نہیں ہے کہ یہ مسائل حل نہیں کیے جا رہے. دیکھیں، کوئی بھی گورنمنٹ آئے گی اس کو مشکلات ہوں گی. ہمیں معلوم ہے کہ اس وقت جو پاکستان کی معیشت کی صورتحال ہے وہ ایک دم سے ٹھیک ہونے والی نہیں ہے. اس میں اب سال لگیں گے، اس میں 5 سال تک لگ سکتے ہیں. لیکن مسئلہ یہ ہے کہ آپ کی گورنمنٹ کی جو ڈائریکشن ہے وہ نظر نہیں آ رہی. سب سے پہلے گورنمنٹ جو ہے وہ اپنے آپ سے ولنگ بھی ہے کہ اپنے نہیں ہے؟ اخراجات میں کمی لاتی ہے، لیکن وہ چیز ہمیں یہاں پر نہیں دیکھی جا رہی. ان کے عللے تلے، ان کی جتنے بھی شاہ خرچیاں ہیں وہ اسی طریقے سے جاری ہے. لیکن سارا جو اس وقت بوجھ ڈالا جا رہا ہے وہ غریب عوام پر ہے. 2 مہینے بعد جو بجلی کے بل ہوں گے، جو ٹیکسز ہوں گے، جو گیس کے بل اس کے بعد سردیوں میں آئیں گے، اس کے بعد میرا نہیں خیال کہ کوئی بھی عام آدمی جو ہے وہ اگر کوئی کمائے گا سیلریڈ کلاس تو وہ صرف اس بل پے کرنے کے لیے کمائے گا. بل پے کرنے کے لیے کمائی، وہ گھر کچھ نہیں دے سکے گا. اچھا، اسی پہ عمر دراز ابھی مراعات کا ذکر جیسے آپ نے بھی پہلے کیا ہے، اس میں ہم نے دیکھا کہ تمام جماعتوں نے کثرت رائے سے جو بیوروکریسی کی مراعات ہیں یا پارلیمنٹیرینز کے حوالے سے مراعات کا ذکر کیا، انہوں نے ان ترامیم کو کثرت رائے سے منظور کیا ہے. تو ہم کیا کہیں کہ عوام کے سامنے جو دعوے کیے گئے تھے اکراس دی بورڈ تمام سیاسی جماعتوں کے، وہ تو دھرے کے دھرے رہ گئے اور وہاں جا کے انہوں نے اس کلاس کو پروٹیکٹ کیا جو کہ جس کے حوالے سے وہ باہر کیمپینز میں اس کے خلاف بات کرتے تھے. آپ دیکھ لی، یہ مسلم لیگ نون نے کلیم کیا تھا کہ وہ آئیں گے 200 یونٹ بجلی کے مفت دیں گے لوگوں کو. وہ کہاں پہ آپ نے 200 یونٹس دیکھے ہیں؟ آپ نے کون سا ایسا قدم دیکھا ہے جو معلوم پڑے کہ پاکستان کے لوگوں کو ریلیف ملا ہے؟ آپ کو اندازہ ہے اس بات کا کہ آپ نے پہلے کسانوں کا معاشی قتل کیا اس بنیاد کے اوپر کہ ان سے گندم نہیں خریدی، اور اس کے بعد آج پنجاب کے اندر آج کی جو خبر ہے وہ یہ ہے کہ گندم اور آٹے کی قیمت انکریز ہو رہی ہے. اب کل معلوم پڑا ہے کہ وزیر خوراک اور وزیر اطلاعات اس کے اوپر پریس کانفرنس کریں گے. مطلب یہ ہے کہ آپ کسی طریقے سے بھی لوگوں کو ریلیف دینے کو تیار نہیں ہے، لیکن اپنی کسی چیز کے اوپر کمپرومائز کرنے کو بھی آپ تیار نہیں دیتے. اب یقیناً یہی صورتحال ہے. اس کی وجہ کیا ہے؟ وقت ختم ہو. جی کوئکلی. پتہ ہے نہ یہ ہمیں عوام لے کے آئے، نہ ہمارا عوام سے واسطہ ہے. ہمارا واسطہ ہی نہیں ہے تو جواب دے نہیں ہے، عوام کو جواب دے نہیں ہے. عمر کا پوائنٹ ابھی آ گیا، چونکہ آپ سمجھتے ہیں اس مجبوری کو کہ وقت ہمارا بالکل ختم ہو گیا. میں اپنے تمام پینلسٹ کا شکریہ ادا کرتا ہوں. اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.